बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रोज़ मिलना मुमकिन नहीं, लेकिन रोज़ दुआओं और अच्छे लफ्ज़ों में याद करना तो आसान है। आखिरी ज़माने में हक़ और सच बात करने वालों को बेवकूफ़ समझा जाएगा और मक्कार धोखेबाजों को होशियार अक्लमंद समझा जाएगा। कोई बड़ा काम सिर्फ़ वही शख्स करता है जो अपने आप को कोई छोटा काम करने पर राज़ी कर ले। मुनाफ़िक़त की हमदर्दी दुश्मन की तलवार से ज़्यादा ख़तरनाक होती है। कुछ अरसे के लिए राब्ते में पहल करना छोड़ दीजिए, आपको मालूम हो जाएगा कि आप कितने मुर्दा रिश्तों को पानी दे रहे हैं। जब किसी को इज़्ज़त दें तो साथ दो गोलियां हाज़मे की भी दें, क्योंकि ज़्यादा इज़्ज़त हर कोई हज़म नहीं कर पाता। काश ज़िंदगी एक किताब होती, हम जब चाहते उस हिस्से की तरफ लौट जाते जिसने हमें खुशी दी थी। अपना सर कभी मत झुकाओ और ना ही कोई ऐसा वादा करो जिसे तुम निभा ना सको। अच्छे लोगों का इम्तिहान अल्लाह ताला बहुत लेता है, पर साथ कभी नहीं छोड़ता, और बुरे लोगों को अल्लाह ताला सब कुछ देता है, पर साथ नहीं देता। गम का मिलना बदकिस्मती नहीं है और खुशी का मिलना खुशकिस्मती नहीं है। अल्लाह देकर भी आज़माता है और लेकर भी आज़माता है। हर हाल में अल्लाह ताला का शुक्र अदा करो। अल्लाह ताला हम सब को अपनी अमान में रखे, आमीन। दूसरों के हकूक़ खाने और दूसरों पर जुल्म करने की वजह से आई हुई मुसीबत वजीफ़े पढ़ने या तावीज़ लटकाने से दूर नहीं होती। बुराई बुरे लोगों से नहीं, अच्छे लोगों के चुप रहने से फैलती है। अच्छाई अच्छे दिल की मोहताज होती है, अच्छी ज़ुबान की नहीं। या अल्लाह ताला हमें अच्छे दिल और उम्दा अखलाक वाला बना दे, आमीन। दुनिया में 6 चीज़ें आपके पास हों तो कभी नुकसान नहीं होगा: अच्छी ज़ुबान, अच्छा दोस्त, अमानतदारी, खुश अखलाकी, रिज़्क़ हलाल और माँ की दुआ। मीठे लोगों से मिलकर मैंने ये जाना, कड़वे लोग अक्सर सच्चे होते हैं। अल्लाह ताला के दरबार में हाज़िर तो सभी होते हैं, मगर रास्ते अलग अलग हैं। कुछ लोग दुख के दरवाजे से दाखिल होते हैं, कुछ सब्र और कुछ शुक्र के दरवाजे से। तलख़ बातों का जवाब देना तो सबको आते हैं, मगर कभी कभी तरबियत ज़ुबान रोक लेती है। इंसान की औकात नहीं कि वह अल्लाह ताला का कुर्ब हासिल करे। अल्लाह ताला जिसे पसंद कर लेता है उसके ऐबों और नापाकियों समेत ज़बरदस्ती अपनी जानब खींच लेता है। जिस्म गंदा हो तो लोग दूर हो जाते हैं, दिल गंदा हो तो अल्लाह ताला दूर हो जाता है, और जब दोनों गंदे हों तो शैतान करीब हो जाता है। सीधे रास्ते और सीधे लोग अक्सर लोगों को पसंद नहीं आते, और इंसान उस वक़्त तन्हाई पसंद हो जाता है जब लोगों की हकीकतें सामने आने लगती हैं। बाप की रहनुमाई, शफ़क़त और मोहब्बत के बगैर हमारी ज़ात तो ज़र्रा बेनिशान की मानिंद होती है। बाप का रिश्ता अज़ीम निमत खुदाबंदी है। अगर वालिदैन हयात हैं तो उनकी खूब खिदमत करें, अपनी माँ से दुआ का कहा करें। उनकी दुआ में ऐसा असर है जो किसी पीर फ़कीर आमल की दुआ में भी नहीं। अल्लाह ताला के पैगम्बरों, सहाबा अकराम और औलिया, अल्लाह को जो कुछ मिला है माँ की दुआओं की बदौलत मिला है। लोगों की ज़रूरत का तुमसे वाबस्ता होना तुम पर अल्लाह ताला का ख़ास करम है। कोशिश करें किसी के काम आ सके। ज़िंदगी तो वैसे ही हमेशा नहीं रहती, लेकिन किसी के साथ की गई नेकी हमेशा रहती है। खुश रहें, खुशियाँ बांटें। जिसने तुम्हारा सबसे ज़्यादा दिल दुखाया तुम उसे माफ़ कर दो, क्योंकि ये बेहतरीन अमल है। किसी के साथ बर्ताव उसके सलूक के मुताबिक नहीं, बल्कि अपनी तरबियत के मुताबिक करो। आज की नेकी। मुझे इस बात का रंज नहीं होना चाहिए कि दुनिया मेरे बारे में क्या कह रही है, बल्कि मुझे मलाल इस बात का होना चाहिए
کہ ایسا میرا کیا عمل تھا جو سامنے والے کی زبان سے میرے لیے ایسے الفاظ ادا ہوئے۔ ہر رشتے میں غلطیاں تو ہوتی ہیں، لیکن غلطیوں پر سمجھایا جاتا ہے، رشتہ توڑا نہیں جاتا۔ ایسا تو نہیں کہ خدا تنہا چھوڑ دیتا ہے، وہ کوئی نہ کوئی بند دروازہ کھول دیتا ہے، اس کی لکھی تقدیر کا ہر کھیل بتاتا ہے۔ صبر کے کڑوے گھونٹ پر جو خدا کو پا لیتا ہے، جو اس کی ہر آزمائش کو اس کی رضا سمجھتا ہے، پھر مشکلات کے گھیرے میں بھی وہ مسکراتا ہے۔ ایک بار پکارنے پر وہ متوجہ ضرور ہوتا ہے، مگر تمہاری تڑپ جان کر تمہیں نواز دیتا ہے۔ بے سکون ہو کر اگر دل سے سوچ کر تو دیکھو، دل اس کی طرف جھکاؤ جو دلوں کو پھیر دیتا ہے۔ وقت ایسا ہے کہ تمام اچھی باتیں فون گیلری اسٹیٹس پر تو موجود ہیں، مگر انسان کے عمل اور کردار میں نہیں۔ زندگی میں صبر، شکر اور محبت تینوں کا بڑا درجہ ہے۔ صبر مصیبت کو ٹالتا ہے، شکر نعمت کو بڑھاتا ہے اور محبت خوشیوں کا خزانہ ہے۔ اللہ رب العزت ان تینوں سے ہمیشہ آپ کو مالا مال رکھے، آمین۔ زندگی آسان کسی کی بھی نہیں ہوتی، بس اپنی اپنی اداکاری ہوتی ہے۔ کوئی جی لیتا ہے اور کسی میں برداشت کی طاقت ختم ہو جاتی ہے۔ ہر چیز ہمیں ملنے کی نہیں ہوتی، کچھ چیزیں خوبصورت دھوکہ اور باطنی شر بھی ہوتی ہیں۔ اللہ کریم سے کسی چیز کے نہ ملنے پر بدگمان نہیں ہونا چاہیے، اور یہ بھی ممکن ہے کہ کسی چیز کو تم پسند کرو اور وہ تمہارے حق میں بری ہو، اور یہ حقیقت اللہ ہی خوب جانتا ہے، تم نہیں جانتے۔ تم حق بات کہنے سے مت ڈرو، کیونکہ نہ کوئی تمہیں موت دے سکتا ہے اور نہ کوئی تمہارا رزق کم کر سکتا ہے۔ اپنی طاقت پر گھمنڈ مت کیجیے۔ کسی ہسپتال میں جا کر ایسے مریضوں کو دیکھیے جو کروٹ بدلنے کے لیے بھی کسی کے محتاج ہیں۔ وقت بدلتے دیر نہیں لگتی۔ یا اللہ تعالیٰ اپنے سوا کسی کا محتاج نہ کرنا، آمین۔ اللہ تعالیٰ کے دین میں شادی کے لیے صرف نکاح اور ولیمہ ہے۔ نکاح کے بعد صرف گھر کے چند یعنی دلہا اور اس کے ماں باپ دلہن کو اپنے گھر لے جائیں۔ بارات کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں۔ بیٹی والوں پر ظلم مت کریں، کیونکہ ظلم قیامت کے دن اندھیروں کا باعث ہوگا۔ جس نے تمہاری ایک بات بھی سنے بغیر تمہیں غلط مان لیا، وہ تمہارے لاکھ دلائل پر بھی تمہیں صحیح نہیں مانے گا۔ لوگوں کو خوش کرنا ناممکن ہے۔ کیا یہ سچ ہے کہ انسان کی خاموشی اکثر اس کے لفظوں سے زیادہ خطرناک ہوتی ہے؟ انسان بھی باکمال ہے، ڈراموں میں اداکاروں کے دکھ درد دیکھ کر رو پڑتا ہے اور اصل میں لوگوں کے دکھ درد کو ڈرامہ سمجھتا ہے۔ زندگی کے حسین لمحات واپس نہیں آتے، لیکن اچھے لوگوں سے تعلقات اور ان سے وابستہ اچھی یادیں دلوں میں زندہ رہتی ہیں۔ کوئی بھی مصیبت اللہ تعالیٰ کی اجازت کے بغیر نہیں پہنچ سکتی۔ اندر کی تیاری خود کرنی ہے، باہر سے لوگ ماربل لگا دیں گے۔ اپنوں سے منافقت کرنے والوں کو میں نے ہمیشہ غیروں کے پاؤں میں گرتے دیکھا۔ کاش انسان بھی نوٹ کی طرح ہوتے کہ بندہ روشنی میں کر کے دیکھ لیتا کہ اندر سے کیسا ہے۔ وہ دن کبھی نہ دکھانا میرے اللہ مجھے، کہ اپنے آپ پر غرور ہو جائے۔ مجھے رکھنا اسی طرح سب کے دلوں میں کہ ہر کوئی دعا دینے پر مجبور ہو جائے۔ جب دولت آنے سے کسی کا اخلاق تباہ ہو جائے تو سمجھ لو اس کے زوال کا وقت شروع ہو گیا ہے۔ خود کو حق پر سمجھ کر بد زبانی کرنے والا مسلمان یہ کیوں بھول جاتا ہے کہ ہمارے نبی اکرم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سب سے بڑھ کر حق پر تھے اور سب سے زیادہ خوش اخلاق بھی۔ یہ ہے ہماری اوقات، پھر بھی تکبر غرور اتنا کہ جس کی کوئی حد نہیں۔ اے اللہ تعالیٰ ہم سب کے حالوں پر رحم فرما، آمین۔ اللہ نگہبان۔